أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم सूरत अन्निसा आयत नंबर 24। यहाँ से 5वां पारा शुरू हो रहा है। व और अलमुहसनातु खाविंद वालियाँ, हा सौद नून मादा है, मिन से, अन्निसाई औरतों, मिन अन्निसा औरतों में से, इल्ला मगर, माँ जो, मलाकत मालिक हुए, ऐमानु दाएं हाथ, कुम तुम्हारे, ऐमानु कुम किताब लाजिम किया, अल्लाही अल्लाह ने, अलैकुम तुम पर, अला प्लस कुम, व और उहिल्ला हलाल किया गया, ल लिए, कुम तुम्हारे, लकुम मा जो, वरा अलावा है, ज़ालिकुम उनके, अन के, तबतगु तुम चाहो, बी साथ, अमवाली मालों के, कुम अपने, बी अमवाली कुम साथ मालों के अपने, मुहसिनीना हिफाजत में लाने वाले, गैरा ना, मुसाफिहीना बदकारी करने वाले, सीन फाहा मादा है, फ तो, मा जो, फमा तो जो, इस्तमता तुम फ़ायदा हासिल करो तुम, जो मता का मादा है वही इसका है, मीम ता आइन, और सीन ता ने हासिल करना, तलब करना, चाहना के मतलब पैदा कर दिए। बी ही साथ उसके, मिन हुन्न उनसे, मिन प्लस हुन्न, फ तो, आतू तुम अदा करो, हुन्न उनको, फ़आतू हुन्न तो तुम अदा करो उनको, उजूरा महर, हुन्न उनके, उजूरा हुन्न, फरीदतन मुकर्ररा, व और ला नहीं, जुनाह कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, अला प्लस कुम, फ़ी में, माँ जो, फ़ी माँ उसमें जो, तरादई तुम बाहम रजामंद हो जाओ तुम। बाहम का मतलब आया है ये जो आप रा पर खड़ा ज़बर देख रहे हैं, जो अलिफ का कायम मकाम होता है एक तरह से। लफ्ज़ कितना भी बड़ा हो, अगर बुनियादी रूल आपको पता है तो आपको मीनिंग्स इंशाल्लाह ताला क्लियर होंगे। जैसे इस्तमता तुम इतना बड़ा सा लफ्ज़ है, लेकिन जहाँ आपने तुम देखा फ़ौरन आप समझ गई कि फ़ेल माजी है और ये मुज़क्कर है, हाजिर है, जमा है। तरादई तुम में भी यही मामला है। तरादई तुम बी साथ ही उसके, भी ही, में बादी बाद में, अलफरीदती मुकर्रर होने के, इन्न बेशक, अल्लाह अल्लाह, कान है, अलीमन इल्म वाला, हकीमन हिकमत वाला। आयत 25। वह और मन जो, लम नहीं, यस्तति वो इस्तितात रखता, मिन से, कुम तुम, मिन कुम तुम में से, तौलन कुदरत, अन के, यन किह वो निकाह करे, अलमुहसनाती आज़ाद, अलमुमिनाती मोमिन औरतों से। आती की आवाज़ को देख लें, जमा मोन्नस की आवाज़ है और ये इसम है। अलिफ लाम ने बताया मारफा इसम है। अयन किहल मुहसनातिल मुमिनात, फ तो, मिन उससे, मा जो, फ़मिम्मा तो उससे जो, मलकत मालिक हुए, ऐमानु दाएं हाथ, कुम तुम्हारे, मिन से, फ़तायाती कनीज़ों, फ़ित्यतुन की जमा है फ़तायात, कुम तुम्हारी, मिन फ़तायाती कुमुल मुमिनात कनीज़ों में से तुम्हारी मोमिन औरतें, अलमुमिनाती मोमिन औरतें। कुम के ऊपर आपने पेश देखा जी, ये आगे अलिफ लाम वाले लफ्ज़ से मिलाने के लिए पेश आया है, वरना हमको पता है कि असल तलफ़ुज़ है कुम, फ़तायाती कुम, अलमुमिनाती ऐसे अलग अलग पढ़ेंगे और साथ मिलाएंगे तो फ़तायाती कुमुल मुमिनात।
वह और अल्लाह अल्लाह आलमु खूब जानने वाला है बी ईमानी ईमान को कुम तुम्हारे बी ईमानी कुम बादु बास कुम तुम्हारे बादु कुम मिन से बादिन बाज से मिन बाद बाज से हैं फ तो इनके हो तुम निकाह करो हुन्न उनसे फन के हो हुन्न तो तुम निकाह करो उनसे बी साथ इज़्नी इजाज़त के आहली हिन्न घर वालों की उनके आहली प्लस हिन्न व और आतू तुम दो हुन्न उनको उजूरा मेहर हुन्न उनके हुन्न मुन्नस ज़मीर है जमा गायब और मुत्तसिल उजूरहुन बिलमारूफ़ी भले तरीक़े से मुहसनातिन निकाह की हिफाजत में आने वालियाँ अभी दो ज़ेर की तनवीन आतिन की आवाज़ देखें हाँ ऊपर है अलमुहसनाती यहाँ है मुहसनातिन फ़र्क क्या है अलमुहसनाती इसमें मारिफा है मुहसनातिन नकरा है गैरा ना मुसाफिहातिन बदकारी करने वालियाँ वह और ला ना मुत्तखिज़ाती पकड़ने वालियाँ अखदानिन छुपी दोस्तियाँ ख्वा दाल नून मद्दा है फ तो इज़ा जब फ इज़ा उहसिन्ना वो हिफाजत में ले ली जाएं फ तो इन अगर फ इन अतईना वो लाएं बिफ़ाहिशतिन बेहयाई फ तो अला ऊपर हिन्न उनके फ़अलैहिन्न तो उन पर निस्फ़ु आधी माँ जो अला ऊपर अलमुहसनाती आज़ाद औरतों के मिन से अल अज़ाबी अज़ाब या सज़ा मिन अल अज़ाब सज़ा में से ज़ालिका वो ली वास्ते मन जिसे लिमन वास्ते जिसे खशिया उसे डर हो अलअनता मुश्किल का खशी अलअनत मिन कुम तुम में से मिन प्लस कुम वह और अन अगर तस्बिरू तुम सब्र करो खैरुन बेहतर है लकुम लिए तुम्हारे। अब आप पीछे भी आपने देखा कि अन आया है। अन का तर्जुमा आमतौर पे कह किया जाता है, लफ्ज़ी तर्जुमा तो ये है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट को देखते हुए बाज़ दफ़ा अल्फाज में थोड़ा सा आगे पीछे हम देखते हैं कि हो जाता है। तो देखें अन का तर्जुमा अगर भी है और चाहें तो आप कह भी लिख दें और के तुम सब्र करो और अगर तुम सब्र करो खैरुन बेहतर है लकुम लिए तुम्हारे वह और अल्लाहु अल्लाह गफूरुन बख्शने वाला रहीमुन मुसलसल रहम फरमाने वाला है गफूर और रहीम। आयत 26 युरीदु इरादा रखता है अल्लाहु अल्लाह ली के युबैयिना वो वाज़े कर दे ली युबैयिना ल लिए कुम तुम्हारे लकुम वह और यहदिया वो हिदायत दे कुम तुम्हें यहदिया कुम सुनाना रास्तों की अल्लदीना उन लोगों के जो मिन से कबली पहले कुम तुम मिन कबली कुम पहले तुमसे वह और यतूबा वो तवज्जो फरमाए अलैकुम तुम पर अला प्लस कुम वह और अल्लाहु अल्लाह अलीमुन इल्म वाला हकीमुन हिकमत वाला है अलीमुन हकीम। 27 वह और अल्लाहु अल्लाह युरीदु वो इरादा रखता है अन के यतूबा वो तवज्जो फरमाए अला पर कुम तुम अलैकुम तुम पर वह और युरीदु इरादा रखते हैं अल्लज़ीना जो लोग। अब देखिए ये आप रूल याद रखिए कि जब आप देखें कि फ़ेल आ रहा है और उसके बाद अल्लज़ीना आ रहा है या कोई और इसम आ रहा है तो याद रखें कि वो इसम चाहे वाहिद हो चाहे तस्निया हो चाहे जमा हो
اس سے پہلے آنے والا فعل ہمیشہ واحد ہوگا. یریدو آپ کو پتہ ہے کہ یہ واحد ہے، یریدونا نہیں لکھا، وَيُرِيدُونَ الَّذِينَ، لیکن ترجمہ یریدو کا ہم نے دیکھا کہ جمع میں ہوا ہے. یہ کانٹیکسٹ کے حساب سے ہے. اور رول کو یہ ذہن میں رکھ لیجئے کہ اسم چاہے واحد تثنیہ جمع ہو، اس سے پہلے آنے والا فعل واحد ہوگا. جیسے یہاں یریدو، یریدو کیا ہے؟ یہ فعل مضارع ہے، مذکر ہے، واحد ہے اور غائب ہے. تو ترجمے کو آپ دیکھ لیں، ترجمہ آپ کو دیکھ لیں کہ ترجمہ ٹیلی نہیں ہو رہا. یہ دیکھ لیا آپ نے کہ ترجمہ ٹیلی نہیں ہو رہا. یریدو تو واحد ہے، ترجمہ جمع میں ہوا ہے، وہ کانٹیکسٹ کے حساب سے ہے. دراصل یریدو کا اصل ترجمہ ہوگا ارادہ رکھتا ہے، لیکن آگے الذین ہے جمع، تو لہٰذا اس کا ترجمہ یوں ہی کیا گیا، یریدو ارادہ رکھتے ہیں، الذین جو لوگ، یتبعون وہ پیروی کرتے ہیں، تابعین مادہ ہے، الشہواتی خواہشات کی، ان کہ تمیلو تم جھک جاؤ، میلن جھکنا. اردو میں بھی ہم کہتے ہیں اس کا میلان ہے، اس کی طرف رجحان ہے، جس کو کہتے ہیں انکلینیشن ہے اس طرف. عظیماً بہت زیادہ، میلن عظیمہ. 28 یریدو ارادہ رکھتا ہے، اللہ اللہ. دیکھیں اب یہاں اللہ تو واحد ہے، اس کے لیے بھی پھر جو فعل آیا ہے اسم سے پہلے واحد آیا، اور الذین جمع ہے، اس سے پہلے بھی جو فعل آیا وہ واحد ہی آیا یریدو. تو رول چکے ہیں نا، اس لیے رول کے حساب سے ہی آپ کو معلومات ہونی چاہیے. یرید اللہ ارادہ رکھتا ہے اللہ، ان کہ یخففا وہ ہلکا کر دے، ان سے کم تم، ان کم تم سے، وہ اور خلق پیدا کیا گیا، الانسان انسان، ضعیفاً کمزور. 29 یا ایہا اے، الذین لوگو جو، آمنو ایمان لائے. اب یہاں بڑے مزے کی بات آپ دیکھیں. اب آپ یہاں پہ دیکھیے کہ الذین پہلے آ رہا ہے نا. اب الذین سے پہلے کوئی فعل نہیں آ رہا. الذین اسم ہے، جمع ہے. اب اگر اسم آ رہا ہے اور اسم کے بعد اگر فعل آ رہا ہے تو پھر وہ اسم کے مطابق ہوگا. اگر یہ الذی ہوتا تو آمنہ ہوتا یا یؤمنو ہوتا مثال کے طور پہ، واحد فعل آتا. اگر تثنیہ ہوتا تو فعل بھی تثنیہ آتا بعد میں. اگر یہاں پہ جیسے ہم دیکھ رہی ہیں کہ اسم جمع ہے، آگے فعل بھی جمع آ رہا ہے. انشاءاللہ ذرا محنت کرتے کرتے یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی. لا مت، تأکلو تم کھاؤ، اموالا اموال، کم اپنے، اموالکم اموال اپنے، بینکم درمیان اپنے، بینا پلس کم، بی ساتھ، الباطلی باطل کے، بالباطل، الا مگر، ان کہ تکون وہ ہو، تجارتاً تجارت، عن تراض باہم رضامندی سے. باہم کا مطلب نکل آیا اس الف سے جو ہم دیکھ رہے ہیں، تراض میں، منکم تم میں، من پلس کم، و اور، لا مت، تقتلو تم قتل کرو، انفسا نفسوں کو، کم اپنے، انفسکم ان بے شک، اللہ اللہ، کانا ہے، بکم تم پر، بی پلس کم، رحیمن بہت مہربان، بکم رحیمہ. 30 و اور، من جو، یفعل وہ کرے، ذالک وہ، عدواناً بطور زیادتی، و اور، ظلماً بطور ظلم، ف تو، سوف ان قریب، فسوف تو ان قریب، نسلی ہم داخل کریں گے، ہی اس کو، نسلی ہی ہم داخل کریں گے اس کو، نارن آگ میں، و اور، کانا ہے، ذالک وہ، علی اوپر، اللہ اللہ کے، یسیرن آسان، یسیرا. 31 ان اگر، تجتنبو تم الگ رہو،
جیم نون با مادہ ہے. کبائر کبیرہ سے. ما جو تنہون تم منع کیے گئے ہو. عنہ اس سے. ان پلس ہو. نکفر ہم دور کر دیں گے. یہ آپ نون دیکھ رہی ہیں, یہ مضارع کی علامت ہے, فعل مضارع کی, اور متکلم جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے. متکلم تثنیہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اور متکلم واحد کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ حمزہ. جی. اکفر کا ہوتا میں دور کر دوں. نکفر ہم دور کر دیں. نکفر ہم دور کر دیں گے. عنکم تم سے. ان پلس کم. سیئاتی برائیاں. کم تمہاری. سیئاتی کم. و اور ندخل ہم داخل کریں گے. کم تم کو. ندخل کم ہم داخل کریں گے تم کو. بتائیں اگر یہ نون کی جگہ یا ہوتا یدخل کیا ترجمہ ہوتا؟ جی وہ داخل کرے گا تم کو. ادخل ہوتا تو میں داخل کروں گا تم کو. ندخل ہم داخل کریں گے کم تم کو. مدخلن داخل کرنا. دال خا لام مادہ ہے. ندخل کا اور مدخلن کا ایک ہی مادہ ہے. کریمن با عزت. مدخلن کریمہ. 32 و اور لا مت تتمنو تم تمنا کرو. ما جو فضل فضیلت دی. اللہ اللہ نے. بھی ساتھ اس کے. بی پلس ہی. بعد بعض کو. کم تم میں سے. بعضکم. علا اوپر. بعض بعض کے. لی لیے. الرجالی مردوں کے. للرجال لیے مردوں کے. نصیب حصہ ہے. من سے. ما جو. مما اس سے جو. اکتسبو کمایا انہوں نے. مما اکتسبو کاف سین با مادہ ہے. و اور لی لیے. النسائی عورتوں کے. للنساء نصیب حصہ ہے. من سے. ما جو. مما اس سے جو. اکتسبنا کمایا انہوں نے. مما اکتسبن. واسألو اور تم سوال کرو. اللہ اللہ سے. من سے. فضلی فضل. ہی اس کے. من فضلہ فضل سے اس کے. من فضلہ ان بے شک. اللہ اللہ. کان ہے. بکلی ہر. شیئن چیز کا. علیمن علم رکھنے والا. شیئن علیما. 33 و اور لی لیے. کلن ہر ایک کے. ولی کلن جعلنا مقرر کیے ہم نے. موالیا وارث. واو لام یا مادہ ہے تو کوئی آپ کو غلط فہمی نہ ہو جائے کہ یا جو ہے کوئی یہ ضمیر لگی ہوئی ہے اور متکلم کی ہے. نہیں, واو لام یا تو مادہ ہی ہے. موالیا مولا کی جمع ہے. وارث. مما اس سے جو. من پلس ما. تارا کا چھوڑا. الوالدانی والدین نے. آنی کی آواز کو دیکھیں, تثنیہ کی آواز ہے, اسم ہے, تثنیہ ہے. و اور الاقربون اور قرابت داروں نے. اونا کی آواز دیکھیں, شروع میں الف لام لگا ہوا ہے, آخر میں اونا کی آواز ہے. تو یہ اسم ہے, جمع ہے, مذکر. و اور الذین جن کو. عقدت باندھا. ایمانو قسموں نے. کم تمہاری. ایمانو کم. تو آتو تم دے دو. ہم ان کو. فآتوہم نصیب حصہ. ہم ان کا. نصیبہم ان بے شک. اللہ اللہ. ان کے بعد آپ دیکھیں گی کہ جو بھی اسم آئے گا وہ زبر کے ساتھ آئے گا. یعنی واحد اسم جب آپ دیکھیں گی کہ انا کے بعد کوئی واحد اسم آ رہا ہے, ابھی اللہ جیسے اکثر آتا ہے,
یہ زبر کے ساتھ ہی ملے گا، کبھی قرآن میں ان اللہ نہیں پڑھیں گی، ان اللہ ہی آئے گا۔ ان بے شک، اللہ اللہ، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بعد جب بھی اللہ آتا ہے وہ زبر کے ساتھ آتا ہے۔ کان ہے، علی اوپر، کلی ہر، شیئن چیز کے، شہیدن گواہ، شہیدہ۔ 34 الرجال مرد، قوامون نگران ہیں، علی اوپر، النساء عورتوں کے، بی بوجہ، ما جو، بما فضل فضیلت دی، اللہ اللہ نے، بعد بعض کو، ہم ان کے، بعدہم بعض کو ان کے، علی اوپر، بعضن بعض کے، و اور، بی بسبب، ما جو، بما انفقو وہ خرچ کرتے ہیں، من سے، اموالی مال، ہم اپنے، من اموالہم مالوں میں سے اپنے، ف تو، الصالحات نیک عورتیں، فالصالحات، قانتات فرما برداری کرنے والیاں، حافظات حفاظت کرنے والیاں، للغیبی پیٹھ پیچھے۔ اب یہاں غیب کا ترجمہ ہم غیب نہیں کریں گے یؤمنون بالغیب والا، یہاں مراد ہے کہ جب شوہر موجود نہ ہو تو غیر موجودگی میں، یعنی اس کی پیٹھ پیچھے، للغیبی پیٹھ پیچھے، بی ساتھ، ما جو، بما حفظ حفاظت کی، اللہ اللہ نے، حفظ اللہ، و اور، اللاتی وہ جو، اللاتی کو پہچانا، جی ہاں، الذین مذکر ہے اسم موصولہ، اللاتی مؤنث ہے اسم موصولہ، تخافون تم ڈرتے ہو، نشوز سرکشی سے، نون شین زا مادہ ہے، ہن ان کی، نشوز ہن، ف تو، عظو تم سمجھاؤ، ہن ان کو، فعظوہن تو تم سمجھاؤ ان کو، و اور، اہجرو تم علیحدہ ہو جاؤ، ہن ان سے، واہجروہن اور تم علیحدہ ہو جاؤ ان سے، فی میں، المضاجع خوابگاہوں، فی المضاجع خوابگاہوں میں، ضاد جیم عین مادہ ہے، سونا اس کا مطلب ہوتا ہے، و اور، لیٹنا بھی اس کا مطلب ہوتا ہے، ضاد جیم عین کا، خوابگاہوں میں لیٹتا ہے انسان، تو اس لیے مضاجعی لفظ آ رہا ہے، و اور، اضربو تم ضرب لگاؤ، ہن ان کو، وضربوہن اور تم ضرب لگاؤ ان کو، ف تو، ان اگر، فَإِنْ اطعنا وہ اطاعت کریں، کم تمہاری، اطعنکم، فلا تو مت، ف پلس لا، تبغو تم تلاش کرو، علا پر، ہن ان، علیہن ان پر، سبیلاً کوئی راستہ، ان بے شک، اللہ اللہ، دیکھیں ان کے بعد اللہ آتا ہے، لفظ جلالہ جب آتا ہے زبر کے ساتھ آتا ہے، ان اللہ بے شک اللہ، کان ہے، علیاً اعلیٰ، کبیراً سب سے بڑا، علیاً کبیرا۔ 35 و اور، ان اگر، خف تم ڈر ہو تم کو، شقاق مخالفت کا، شین قاف قاف مادہ ہے، بینی درمیان، ہما ان دونوں کے، بینی ہما درمیان ان دونوں کے، ف تو، ابعثو تم مقرر کرو، فبعثو حکمن ایک منصف، من سے، اہلی خاندان، ہی اس مرد کے، من اہلی ہی خاندان سے مرد کے، و اور، حکمن ایک منصف، من اہلیہا خاندان سے عورت کے، من پلس اہلی پلس ہا، ان اگر،
युरीदा इरादा करें वो दोनों, इस्लाहन इस्लाह का, युवफ़िक़ मुआफ़क़त कर देगा, अल्लाहु अल्लाह, युवफ़िक़िल्लाह बैना दरमियान, हुमा दोनों के, बैना हुमा, इन बेशक, अल्लाह अल्लाह, कान है, अलीमन इल्म वाला, खबीरन बाखबर, अलीमन खबीरा। 36 व और उअबुदू तुम इबादत करो, अल्लाह अल्लाह की, वअबुदुल्लाह व और, ला मत, तुशरिकू तुम शरीक करो, बिही साथ उसके, बी प्लस ही, शैअन कुछ भी, व और, बी साथ, अलवालिदैनी वालिदैन के, बिलवालिदैन इहसानन हुस्न सलूक करना है, व और, बी साथ, ज़ी वाले, अलक़ुरबा क़राबत, बी ज़िल क़ुरबा साथ क़राबत वालों, व और, अल यतामा यतीमों, व और, अल मसाकीनी मिस्कीनों के, व और, अल जारी पड़ोसी, ज़ी वाला, अल क़ुरबा क़राबत, ज़िल क़ुरबा क़राबत वाला, व और, अल जारी पड़ोसी, अल जुनूबी अजनबी, वल जारिल जुनुब व और, अस्सोहिबी साथी, बिलजम्बी पहलू का। तजतनेबूना लफ्ज़ पढ़ा था आपने, जीम नून बा उसका भी माद्दा है, यहाँ भी माद्दा जीम नून बा है। व और, इब्नी अस्सबीली, इब्न सबील मुसाफिर, इब्न बेटा, अस्सबील रास्ता, पहले भी हमने इस पर बात की थी। बेटा रास्ते का मुराद है मुसाफिर, यानी जैसे एक बेटा अपने बाप के साथ लगा रहता है, इसी तरह सफ़र करने वाला रास्ते के साथ जुड़ा रहता है। ऐसा उन दोनों का साथ होता है, मुसाफिर का और रास्ते का, जैसे कि बाप और बेटे का। वब्न सबील व और, माँ जो, मलकत मालिक हुए, ऐमानु दाएं हाथ, कुम तुम्हारे, ऐमानुकुम, इन बेशक, अल्लाह अल्लाह, ला नहीं, युहिब्बु वो मोहब्बत करता, मन जो, काना हो, मुख्तालन खुद पसंद, फ़खूरन फ़ख्र करने वाला, मुख्तालन फ़खूरा। 37 अल्लदीना जो लोग। अच्छा, इससे पहले कि आगे हम चलें, आप ये देखिए कि फ़खूरन जो लफ्ज़ है, इस पर जो रा, इसमें जो रा है, इस पर 2 ज़बर की तनवीन थी। अब अगर हमें इस लफ्ज़ को आगे मिलाना है अल्लदीना से, तो अब हम इसको कैसे पढ़ेंगे? तरीक़ा ये होगा कि ये जो 2 ज़बर की तनवीन है, तनवीन का मतलब है नून बना देना। आवाज़ में देखिए ना, तनवीन की आवाज़ में नून की आवाज़ आती है, फ़खूरन नून है ना। तो आगे मिलाने के लिए क्या किया, तनवीन पर जो 2 ज़बर थे, एक ज़बर छोड़ दिया और जो दूसरा ज़बर था उसको नून की शक्ल में खोल दिया और उस नून पर ज़ेर लगाकर आगे मिला दिया, फ़खूरनिल्लज़ीना। अब यूँ पढ़ेंगे जब मिलाना होगा, और ये हमारी आसानी के लिए है, वरना अरबों को, जिनकी अपनी मादरी ज़बान है, उनको मालूम है कैसे पढ़ना है, लेकिन चूँकि हम हो सकता है कि ना पढ़ पाएँ, तो हमारी आसानी के लिए एक छोटा सा नून ऊपर लगा दिया जाता है और उसके नीचे ज़ेर डाला जाता है। तो हम पढ़ सकते हैं मुख्तालन फ़खूरन, मुख्तालन फ़खूरा। वक़्फ़ करेंगे तो अलिफ मौजूद है, 2 ज़बर की तनवीन पर जब वक़्फ़ होता है तो एक ज़बर एक अलिफ के साथ वक़्फ़ हो जाता है, फ़खूरा। और अगर आगे मिलाना है तो मुख्तालन फ़खूरनिल्लज़ीन यूँ पढ़ लेंगे। 37 अल्लज़ीना जो लोग, यबखुलूना वो बुखल करते हैं, वह और, यअमुरूना वो हुक्म देते हैं, अन्नासा लोगों को, बिलबुखली बुखल का, वह और, यक्तुमूना वो छुपाते हैं,
मा जो आता दिया हम उनको अल्लाहु अल्लाह ने मा आताहुमुल्लाह मिन से फضली फजल ही अपने मिन फضली फजल से अपने वह और अतदना तैयार किया हमने लिल काफिरीना लिए काफिरों के ली प्लस अल काफिरीन अजाबन अजाब मुहीनन रुस्वा कुन अजाबम मुहीना 38 वह और अल्लदीना जो लोग यनफिकून वो खर्च करते हैं अम्वाला अम्वाल हम अपने अम्वाला हम अम्वाल अपने रिया दिखाना अन्नासी लोगों को वह और ला नहीं युमिनून वो ईमान रखते बिल्लाही अल्लाह पर बी प्लस अल्लाह वह और ला ना बिलयौमी यौम अल आखिरी आखिर पर बिलयौमिल आखिर वह और मन जिसका यकुन हो अशैतानु शैतान मैं यकुन शैतान और जिसका हो शैतान ल लिए हु उसके लहू करीनन साथी काफ रा नून माद्दा है कर्न साथ वाली चीज़ जुड़ने वाली चीज़ एक ज़माने के लोगों को भी कहा जाता है कर्न या एक दो सदी के अरसे को भी कर्न कहा जाता है कुरून जिसकी जमा है तो करीनन साथी वो साथ साथ रहता है इसलिए करीन फ तो सा कितना बुरा है करीनन साथी फसा करीना 39 वह और माजा क्या होता अलैहिम उन पर अला प्लस हिम लव अगर आमनु वो ईमान लाते बी पर अल्लाह ही अल्लाह बिल्लाह अल्लाह पर व और अल यौमी यौम अल आखिरी आखिर पर व और अनफकू वो खर्च करते मिन से मा जो मिम्मा उससे जो रज़ाक़ा दिया हम उनको अल्लाहु अल्लाह ने रज़क़हुमुल्लाह व और कान है अल्लाहु अल्लाह बिहिम उनको अलीमन जानने वाला बिहिम अलीमा 40 इन बेशक अल्लाह अल्लाह देखा आपने इन्ना के बाद जब भी लफ्ज़ अल्लाह आएगा ये लफ्ज़ हालत नसब इसको हम कहते हैं ज़बर के साथ होगा ला नहीं यज़लिमु वो जुल्म करता मिस्क़ाला बवज़न ज़र्रतिन ज़र्रे के वह और इन अगर तकु हो वो हसनतन कोई नेकी युदाइफ वो बढ़ाएगा हाँ उसको युदाइफ हाँ वह और युक्ति वो देगा मिन से लदुन पास हु अपने मिल लदुन हु पास से अपने अजरन अजर अजीमन अजीम अजरन अजीमा 41 फ कैफ़ा तो क्या होगा फ प्लस कैफ़ा इज़ा जब जिना बुलाएंगे हम मिन कुल्ली हर मिन प्लस कुल्ली दोनों का तर्जुमा मिलाकर हर किया गया है उम्मतिन उम्मत से भी शहीदिन एक गवाह वह और अब ये बा को आप देखिए भी शहीदिन ये बा का तर्जुमा नहीं है क्यों देखिए जा आ का मतलब होता है आया लेकिन जब जा आ बा के साथ आता है तो मतलब हो जाता है लाया तो जिना का मतलब होगा आएंगे हम लेकिन बी जो लग गया शहीद के साथ तो अभी जिना का तर्जुमा हो गया बुलाएंगे हम बी शहीदिन बा की वजह से वह और जिना
लाएंगे हम बी का आपको अला ऊपर हाउलाई इन लोगों पर शहीदन बतौर गवाह शहीदा 42 यौमइदिन उस दिन यवद्दु चाहेंगे वाव दाल दाल माद्दा है अल्लदीन वो जिन्होंने कफरू कुफर किया उन्होंने व और असौ नाफरमानी की उन्होंने अर्रसूला रसूल की असवर रसूल लव काश तुसव्वा बराबर कर दी जाए बिहिम उन पर अल अर्दु ज़मीन बिहिमुल अर्द व और ला ना यक्तुमून वो छुपा सकेंगे अल्लाह अल्लाह से हदीसन कोई बात हदीसा। अब ये 2 दफ़ा क्यों पढ़ा जा रहा है? आयत से पहले वाले लफ्ज़ को पूरा पढ़ें तो क्या तलफ़ुज़ होगा? हदीसन। और वक्फ़ करें तो क्या होगा? हदीसा। 2 ज़बर की तनवीन ख़त्म हो जाती है, एक ज़बर और एक अलिफ के साथ उसको पढ़ा जाता है, अलिफ मद्दा की तरह पढ़ा जाता है। 43 या अय्युहा ए अल्लज़ीन लोगो जो आमनु ईमान लाए ला मत तक़रबू तुम करीब जाओ अस्सलाता नमाज के ला तक़रबुस्सलाह व जबकि अंतुम हो तुम अंतुम मुनफसिल ज़मीर है मुज़क्कर और जमा मुखातिब सेकंड पर्सन सुकारा हालत नशा में हत्ता हत्ता के तालमू तुम जान लो सुकारा सीन काफ रा माद्दा है हत्ता तालमू हत्ता के तुम जान लो माँ जो तक़ूलूना तुम कहते हो वह और ला ना जुनूबन बहालत जनाबत इल्ला मगर आबिरी उबूर करने वाले सबीलन रास्ता आबिरीना था ईना नून कहाँ चला गया जी नून इसलिए गिर गया कि आगे सबीलन एक और इसम जो है इसके साथ जुड़ रहा है तो नून को ड्रॉप कर दिया। आपने ज़मीर के बारे में ये रूल पढ़ा है कि जब ज़मीर ऐड की जाती है ऐसे इसम के साथ जिसमें कि कोई तस्निया का नून आ रहा हो या जमा का नून आ रहा हो तो ज़मीर की वजह से वो नून ड्रॉप हो जाता है। अब सबीलिन यहाँ ज़मीर तो नहीं है लेकिन इसम है, इसम भी जब ज्वाइन होता है तो भी वही कायदा फॉलो होता है कि तस्निया का जमा का नून ड्रॉप हो जाता है इसम का। आबिरीना सबीलिन था लेकिन यह आबिरी सबीलिन हो गया। अबूर करने वाले रास्ता हत्ता हत्ता के तगतसिलू तुम गुस्ल कर लो वह और इन अगर कुन तुम हो तुम काना के ख़ानदान का है कुन तुम फ़ेले माजी है तुमने तो बता दिया ना आपको बहुत कुछ बता दिया फ़ेले माजी है मुज़क्कर है जमा है और मुखातिब। मर्दा मरीज़ औ या अला ऊपर सफ़रिन सफ़र के औ या जा आए अहदुन कोई एक मिन कुम तुम में से मिन प्लस कुम जा का तर्जुमा देखा आए हुआ है इसलिए कि आगे कहीं बा नहीं आ रहा किसी लफ्ज़ के साथ जुड़ा हुआ तो लाए नहीं होगा तर्जुमा जा आ का ये ओरिजिनल तर्जुमा होगा जा आ का आए। अहदुम मिनकुम कोई एक तुम में से मिनल गॉइती नशीब से यानी जाए ज़रूरत मिन प्लस अल गॉइत औ या लामस्तुम लम्स किया तुमने अन्निसा औरतों से लामस्तुमुन्निसा फ तो लम ना फलम तजिदहु तुमने पाया माअन पानी फ तो तयम्ममु तुम तयम्मुम कर लो फ़तयम्ममु सईदन मट्टी से स्वाद आइन दाल माद्दा है तय्यबन पाक फ तो इमसहू तुम मसह करो मीम सीन हा माद्दा है फमसहू तो तुम मसह करो बिवुजूही चेहरों का कुम अपने बिवुजूही कुम व और ऐदी हाथों का कुम अपने
ایدیکم ان بیشک اللہ اللہ کان ہے عفواً درگزر کرنے والا غفوراً معاف فرمانے والا عفواً غفورا 44 کیا لم نہیں ترى تو نے دیکھا الا طرف الذین ان لوگوں کی جو اوتو وہ دیے گئے نصیباً ایک حصہ من سے الکتابی کتاب من الکتاب کتاب میں سے یشترون وہ خریدتے ہیں الضلالۃ گمراہی و اور یریدون وہ ارادہ رکھتے ہیں ان کہ تضلو تم بھٹک جاؤ السبیل راستے سے تضل السبیل 45 و اور اللہ اللہ اعلم خوب جاننے والا ہے بِأَعْدَاءِ دشمنوں کو کم تمہارے. یہ اعلم لفظ دیکھیں، یہ جب بی کے ساتھ آتا ہے تو اعلم کا مطلب ہوتا ہے خوب جاننے والا. وہ اور کفا کافی ہے باللہ اللہ ولین بطور ولی. وہ اور کفا کافی ہے باللہ اللہ نصیراً بطور مددگار. اعلموں کے بارے میں اس لیے بتایا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اعلموں کو فعل مضارع سمجھ بیٹھیں اور اس کو آپ یہاں سمجھیں کہ یہ تو متکلم واحد ہے. افعلو اعلمو میں جانتا ہوں، یہ اعلمو بالکل اسی طرح سے آتا ہے، یہ فعل کے طور پر بھی آتا ہے، فعل مضارع بھی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے. اور یہ اعلمو یہ اسم ہے خوب جاننے والا، اور اعلمو میں جانتا ہوں. تو لہٰذا ایک پہچان آپ کو بتا دی ہے معمولی سی کہ اعلمو جب با کے ساتھ آئے تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ اعلمو اسم ہے. وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا اور کافی ہے اللہ بطور مددگار. 46 من الذین لوگوں میں سے جو من پلس الذین ہادو وہ یہودی ہوئے یحرفون وہ تحریف کرتے ہیں الکلیمہ کلمات میں ان سے موادعی رکھنے کی جگہوں ہی اس کی ام موادعی ہی رکھنے کی جگہوں سے اس کی یا رکھنے کی جگہ سے اس کی. واو ضاد عین مادہ ہے، وضع کا مطلب ہوتا ہے رکھ دینا کسی چیز کو. وہ اور یقولون وہ کہتے ہیں سمعنا سنا ہم نے، وہ اور عصینا نافرمانی کی ہم نے، وہ اور اسمع تو سن، واسمع اور تو سن، غیر بغیر مسمعن سنوایا جانے والا. وہ اور راعینا راعینا لین موڑنا بھی ساتھ السنتی زبانوں کو ہم اپنی بھی السنتہم ساتھ زبانوں کو اپنی. وہ اور تانن تان کرنا فی الدینی دین میں فی پلس الدین. وہ اور لو اگر انہم بے شک وہ ان پلس ہم قالو وہ کہتے سمعنا سنا ہم نے، وہ اور اطعنا اطاعت کی ہم نے، وہ اور اسمع تو سن، وہ اور انظر تو نظر کر نا ہم پر وانظرنا البتہ کانا ہوتا لکانا خیرن بہتر لیے ہم ان کے لہم. وہ اور اقوم زیادہ درست. وہ اور لیکن لیکن لعنا لعنت کی ہم ان پر اللہ اللہ نے لعنہم اللہ بھی بوجہ کفری کفر کے ہم ان کے بھی کفری ہم. تو لا نہیں فلا یؤمنون وہ ایمان لائیں گے الا مگر قلیلاً تھوڑا الا قلیلا. 47
या अय्युहा ए अल्लदीना लोगो जो ऊतू दिए गए अलकिताब किताब आमिनू तुम ईमान लाओ बी पर माँ जो बीमा उस पर जो नज़्ज़लना नाजिल किया हमने मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला ली वास्ते माँ जो लिमा माआ साथ है कुम तुम्हारे माअकुम मिन से कबली कबल मिन कबल इससे पहले अन के नत मिसा हम मिटा दें तो मीम सीन मद्दा है वजूहन कुछ चेहरे फनरुद्दा तो हम उलट दें रो दाल दाल माद्दा है हाँ उनको फनरुद्दहा तो हम उलट दें उनको अला ऊपर अदबारी पीठों के दाल बा रो माद्दा है दुबर दुबर की जमा अदबार आपने ज़ाहर भी लफ्ज़ पढ़ा है पीठों के लिए ज़ुहूर अदबार मिलते जुलते हैं अदबारी पीठों के हाँ उनकी औ या नलाना हम लानत करें हम उन पर नलाना हम क जैसा माँ के का माँ लान्ना लानत की हमने अस्हाबा लोगों पर अस्सबती सब्त के अस्हाब सब्त व और कान है अमरू हुक्म अल्लाही अल्लाह का मफ़ऊलन होकर रहने वाला मफ़ऊला 48 इन बेशक अल्लाह अल्लाह ला नहीं यगफिरु वो माफ़ करेगा अन के युश्रा का शरीक ठहराया जाए शीन रॉ काफ माद्दा है उर्दू में बहुत इस्तेमाल होता है लफ्ज़ शरीक शिरकत बी ही साथ उसके बी प्लस ही वह और यगफिरु वो माफ़ करेगा माँ जो दून अलावा है ज़ालिका उसके लिए मन जिसके यशाउ वो चाहेगा लिमन यशा व और मन जो युशरिक वो शरीक ठहराए बी साथ अल्लाह ही अल्लाह के बिल्लाह फ तो कद तहकीक इफ्तरा उसने घड़ा फारा या मद्दा है फ़क़द इफ्तरा इस्मन गुनाह अज़ीमन अज़ीम इस्मन अज़ीमा 49 क्या लम नहीं तरा तूने देखा इला तरफ अल्लदीना उनकी जो युज़क्कून वो पाक समझते हैं अनफुसहुम नफ्सों को अपने अनफुसा प्लस हम बल्कि अल्लाहु अल्लाह बलिल्लाह युज़क्की वो पाक करता है मन जिसे यशाउ वो चाहता है वह और ला नहीं युज़लमून वो जुल्म किए जाएंगे फ़तीलन धागे बराबर फ़ा तालाम माद्दा है फ़तीला 50 उन्ज़ुर तू देख कैफ़ा कैसा यफ्तरूना वो घड़ते हैं अला ऊपर अल्लाह ही अल्लाह के अलकज़ीबा झूठ व और कफ़ा वो काफ़ी है बिही साथ उसके बी प्लस ही इस्मन गुनाह मुबीनन वाज़ेह इस्मम मुबीना 51 क्या लम नहीं तरा तूने देखा इला तरफ अल्लदीना लोगों की जो ऊतू वो दिए गए नसीबन एक हिस्सा मिनल किताबी किताब में से मिन प्लस अल किताब युमिनूना वो ईमान रखते हैं बी पर अल जिब्ती जिब्त बिल जिब्ती जिब्त पर व और अत्तागूती तागूत पर। अब जिब्त का आप कहेंगे कि रूट नहीं बताया। कहा जाता है कि जिब्त जो है ये हबशी ज़बान का लफ्ज़ है और वहाँ से ये अरबी में आ गया।
وہ اور یقولون وہ کہتے ہیں لیے الذین لوگوں کے جنہوں نے للذین کفروا کفر کیا انہوں نے ہؤلائی یہ لوگ اہدا زیادہ ہدایت یافتہ ہیں من سے الذین جو من الذین ان سے جو آمنو وہ ایمان لائے سبیلاً بلحاظ راستے کے سبیلا 52 اولئک وہ لوگ الذین جن پر لعنت کی ہم ان پر اللہ نے لعنہم اللہ و اور من جس پر یلعن لعنت کرے اللہ من یلعن اللہ جس پر لعنت کرے اللہ فلن تو ہرگز نہیں پلس لن تجیدہ تو پائے گا لن کے بارے میں ہم نے بات کی تھی لن نفی کے لیے آتا ہے انکار کے لیے پرزور نفی اور یہ اپنے آنے والے فعل مضارع کا جو ترجمہ ہے اس کو مستقبل کے لیے مخصوص کر دیتا ہے لہو لیے اس کے ل پلس ہو نصیرن کوئی مددگار نصیرا 53 یا لہم لیے ان کے ل پلس ہم ضمیر متصل لگی ہوئی ہے ہم نصیبن کوئی حصہ ہے من الملکی حکومت میں من پلس الملک تو اذن جب فاذن تو جب تو لا نہ یؤتون وہ دیں گے الناس لوگوں کو نقیرن تل بھر نقیرا تل بھر نون قاف را مادہ ہے 54 یا یحسدون وہ حسد کرتے ہیں الناس لوگوں سے علی اوپر ما جو آتا دیا ہم ان کو اللہ نے آتاہم اللہ دیا ان کو اللہ نے من سے فضلی فضل ہی اپنے من فضلی فضل سے اپنے تو قد تحقیق فقد آتینا عطا کی ہم نے آل ابراہیم آل ابراہیم کو آل پلس ابراہیم الکتاب کتاب و اور الحکمت حکمت و اور آتینا عطا کی ہم نے ہم ان کو ملکن حکومت عظیمن عظیم ملکن عظیمہ 55 تو من سے ہم ان فمنہم تو ان میں سے من جو آمنا وہ ایمان لایا بھی اس پر بی پلس ہی وہ اور منہم ان میں سے من جو صدّ وہ رک گیا ان سے ہو اس ان ہو اس سے من صد عنہ و اور کفا کافی ہے بھی جہنم سعیرن بھڑکتی آگ سعیرا 56 ان بے شک الذین جنہوں نے کفروا کفر کیا انہوں نے بھی ساتھ آیاتی آیات کے نا ہماری بھی آیاتنا سوف ان قریب نسلی ہم بھونیں گے ہم ان کو نسلی ہم نارن آگ میں کلما جب کبھی نضجت پک جائیں گی نون ضاد جیم مادہ ہے جلودو کھالیں جیم لام دال مادہ ہے جلودو ہم کھالیں ان کی بدلنا بدل دیں گے ہم ان کو بدلنا ہم جلودن کھالوں سے غیرہ علاوہ ہاں ان کے غیرہ ہاں لی تاکہ یذوقو وہ چکھیں العذاب عذاب لی یذوق العذاب ان بے شک اللہ کان ہے عزیزاً
زبردست، حکیمن حکمت والا، عزیزن حکیمہ۔ صدق اللہ العظیم۔